बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अबू हसन की तरफ से आप तमाम दोस्त अहबाब को आस मुस्लिम टीचर में तहे दिल से खुशामदीद कहता हूँ और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग अल्लाह की रहमत और फजल से खैर आफियत से होंगे। मुहतरम ख़वातीन व हज़रात, अपनी वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं एक अहम बात आपसे कहना चाहता हूँ कि जो आज की वीडियो है ना, ये बहुत ज़्यादा ख़ास है और ख़ास कर वालिदैन के लिए। और वीडियो के आखिर में एक ऐसा ख़ास पैगाम है कि जिससे अक्सर वालिदैन गफलत में रहते हैं और इसी वजह से सारी परेशानियां जन्म लेती हैं। लिहाजा सब्र और तहम्मुल के साथ इस वीडियो को लाजमी देखें। मुहतरम नाज़रीन व सामीन, बड़ी अफसोस से कहना पड़ता है कि दौर हाजिर में एक घर में नहीं, एक मुल्क में नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में लोग इस मसले को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि जैसे ही बच्चे बड़े होते हैं तो उनको एक ही शिकायत होती है कि औलाद माँ बाप का कहना नहीं मानती, बदतमीज़ी करती है, अपनी मनमानियाँ करते हैं, जिसकी वजह से वालिदैन को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। वालिदैन औलाद को कुछ नहीं कहते, वो भी इस डर से कि वो कुछ कर ना बैठें। हमारे माशरे में ऐसे वाक़यात बेतहाशा हो रहे हैं कि अगर वालिदैन अपने बच्चों को थोड़ी सी नसीहत कर लें या कुछ अच्छे काम करने की नसीहत करें और बुरे कामों से रोकें तो औलाद खुदकुशी कर लेती है। वो बच्चे अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं, जिसके नतीजे में माँ बाप अपनी औलाद को खो बैठते हैं। वालिदैन को पछताने के सिवा कुछ नहीं मिलता। ये बात बहुत ज़्यादा गौरतलब है कि बच्चे ज़हनी तौर पर जो कुछ कबूल करते हैं उसमें आधा हिस्सा माँ बाप के तर्ज व फिक्र और घर के माहौल से बनता है और आधा हिस्सा बाहर के माहौल से। अगर घर का माहौल पुरसुकून ना हो और माँ बाप लड़ते झगड़ते रहें तो बच्चे भी माँ बाप की आदत इख्तियार कर लेते हैं। फिर ये आदत उनमें पुख्ता हो जाती है। पहले बहन भाई आपस में दस्तो गिरेबां होते हैं और फिर माँ बाप से लड़ना शुरू कर देते हैं, क्योंकि माँ बाप में ज़हनी हम आहंगी नहीं होती। इसलिए वो बच्चों की आदत पर चशमपोशी इख्तियार करते हैं। नतीजे में बच्चे गुस्ताख होकर नाफरमान हो जाते हैं। ऐसे माँ बाप जिनमें ज़हनी हम आहंगी होती है, ये अपने मसाइल की तलखी को औलाद के सामने जाहिर नहीं होने देते। उनकी औलाद माँ बाप की खिदमत गुजार होती है। बेजा लाड प्यार या बात बेबात सख्ती भी बच्चों को बागी बना देती है। ये मसला निहायत तकलीफ देह है। अल्लाह ताला वालिदैन को इससे महफूज रखे। तो ये जो कुछ मैंने आपको हिदायत की है, तो इस तर्ज अमल में आप तब्दीली लाएं और साथ ही साथ नाफरमान औलाद के लिए अगर ये अमल कर लिया जाए तो इसकी बरकत से औलाद आपकी फर्मा बरदार हो जाती है। करना क्या है, रात के वक्त बच्चा या बड़ा जब गहरी नींद सो जाए तो उसके सराने खड़े होकर आपने सिर्फ एक मर्तबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बल हुवा कुरआनुम मजीदुन फी लौहिम महफूज, ये आयत आपने पढ़नी है। अब माँ या बाप ये इतनी आवाज़ से पढ़ें उसके सराने पर खड़े होकर कि सोने वाले की नींद खराब ना हो। और इस अमल की मुद्दत है 11 रोज़ और ज़्यादा से ज़्यादा 21 दिन। ठीक है, ये तो हो गया एक अमल। अब दूसरा अमल मेरे हजरत का बताया हुआ ख़ास अमल है और वो उनके लिए है कि जिनकी औलाद उनके पास ही नहीं रहती, किसी बाहर मुल्क या किसी दूसरे शहर में तालीम या नौकरी के सिलसिले में वो अलग रह रहा है या रह रही है। तो ऐसी औलाद को फर्मा बरदार अगर आप बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि उस बच्चे का ताल्लुक अल्लाह से भी मजबूत हो जाए, तो आपने करना क्या है, 200 मरतबा अल्लाहू
یہ آپ نے دھیمی آواز سے آنکھیں بند کر کے یہ پڑھنا ہے، اور اس نیت سے اور اس تصور سے پڑھنا ہے کہ اس بچے یا آدمی کا دل آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے، اور جو کچھ آپ پڑھ رہے ہیں اس کے انوارات نکل کر اس شخص کے دل پر لگ رہے ہیں۔ یہ آپ نے آنکھیں بند کر کے تصور کرنا ہے پڑھنے کے دوران، اور تصور میں ہی اس کے دل پر جب آپ پڑھ لیں پورا تو تصور میں ہی آنکھیں بند رکھیں اور اس کے دل کو سامنے لائیں اپنے، اور یوں تصور کریں کہ اس کا دل آپ کے سامنے ہے، اور اس کے دل پر آپ نے 3 مرتبہ زور سے پھونکیں مارنی ہیں، گویا کہ اللہ کے انوارات اس کے دل پر منتقل ہو رہے ہیں۔ اس عمل سے انشاءاللہ اس بچے کا قلب کا تزکیہ ہوگا اور وہ بچہ نیک صالح ہو جائے گا اور بہترین اخلاق حسنہ اس میں پیدا ہو جائیں گے۔ آپ سب کو اس عمل کی کھلی اجازت ہے۔ اب باقی آخر میں ایک اہم بات کہنا چاہوں گا، جیسے میں نے آپ کو شروع ویڈیو میں کہا تھا، آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ میں نے آخر اولاد کو پالا کس طرح ہے، تربیت کیسی دی ہے۔ موسیقی کی اجازت تو نہیں دی، فلمیں اور گانے سننے دیکھنے کی اولاد کو چھوٹ دی، یا قرآن سیکھنے سمجھنے پر بھی مجبور کیا، نماز نہ پڑھنے پر ڈانٹنا یا نرمی کرتے رہے، اس کے دوستوں اور اس کی تنہائی پر نظر رکھی، کس دولت پر اس کو پروان چڑھایا ہے، کبھی یہ سوچا کیا اس میں حرام کا پیسہ ہے، لوٹ مار کا پیسہ ہے، رشوتوں کا پیسہ ہے؟ اور دوسری بات جو اس سے بھی اہم ہے وہ یہ کہ آپ سوچیں کہ آپ کا اپنا رویہ اپنے والدین سے کیسا رہا ہے، آپ نے اپنے والدین سے کیسا سلوک اختیار کیا، کیا ان کی فرما برداری کرتے رہے یا بے ادبی کرتے رہے، یا اب بھی کر رہے ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کہیں آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار رہے تو آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کے والدین زندہ ہیں تو آج سے ان کی فرما برداری شروع کر دیں، اور اگر آپ کے والدین گزر گئے ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کریں، کثرت کے ساتھ کریں۔ آپ کے گزرے ہوئے والدین کے لیے آپ کا ان کے پیچھے رہ جانے والوں سے اچھا سلوک ان کی مغفرت کا باعث بنتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنائیں اور ہماری اولاد کو نیک صالح اور ہمارا فرما بردار بنائیں۔ سب زور سے کہہ دیجئے آمین یا رب العالمین۔ تو اسی کے ساتھ امید کرتا ہوں یہ آج کی خوبصورت ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے اور محبت کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو دیجیے اسی کے ساتھ مجھ فقیر کم ترین اور حقیر کو اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔